बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और रियासत। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं शेख राशिद शफीक, मेंबर हैं कौमी असम्बली के और पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए इंसदाद मंशियात। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। अच्छा शेख साहब, शेख रशीद साहब कहते हैं कि लोगों के चेहरे पे रौनक नहीं है, मायूसी है। क्या वजह है? क्या हुकूमत से खुश नहीं है? उनके कहने का मकसद ये था कि लोगों ने, एक तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जो एहतसाब के नाम पर लोगों ने इमरान खान साहब को वोट दिए थे, वो लोग ये चाहते थे कि जिन्होंने इस मुल्क का पैसा लूटा है और वो बेदर्दी से लूटा और 40-40 साल से ये बारियां लगाते रहे हैं, और पाकिस्तान तरीके इंसाफ को वोट देने का लोगों का मकसद ये था कि इनसे लूटा हुआ पैसा वापस आना चाहिए। वो लोगों के चेहरों पे मायूसी है कि 3-3.5 साल के अंदर वो पैसा वापस नहीं आ सका, लेकिन 7 सवा साल के अंदर हम पूरी कोशिश करेंगे वो पैसा वापस आए। दूसरा, एक महंगाई जेन्युइन इशू है, वो पाकिस्तान का भी इशू है, पूरी दुनिया का इशू है। पूरी दुनिया में इससे कई गुना ज़्यादा महंगाई है और पाकिस्तान एक तरक्की पजीर मुल्क है, और दूसरे जो तरक्की याफ्ता ममालिक में भी आप देख सकते हैं कि 40-40, 50-50, 100% गुना महंगाई बढ़ी है। लेकिन इन हालात में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का जो एहसास प्रोग्राम है, सेहत कार्ड है, वो मैं समझता हूँ कि ज़बरदस्त रिलीफ है। पाकिस्तान की तारीख में कभी इस तरह से किसी को रिलीफ नहीं मिला जो रिलीफ लोगों को मिला। इंशाल्लाह ताला 1.5 साल के अंदर जो लोगों के चेहरों पर मायूसी है वो ख़त्म होगी और हम कोशिश करेंगे कि उनके चेहरों पे खुशी आए। शेख साहब, अरबों रुपए के तरक्याती काम आप अपने इलाके में करवा चुके हैं, लेकिन फिर भी क्या लोग महंगाई से इस कदर खौफजदा हैं कि उनको समझ नहीं आ रही कि क्या क्या हमारे लिए हुकूमत ने किया है? महंगाई एक जेन्युइन इशू है, लोग इससे तंग हैं, लेकिन ये नहीं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मायूस हैं। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पर अभी भी लोगों की उम्मीद है कि इमरान खान इंशाल्लाह ताला इस महंगाई के जिनको भी काबू करेगा और लोगों को रिलीफ देगा। पेट्रोल, आटा, दाल, चीनी के प्राइस कम करेगा। अगर हम चीज़ें कम करेंगे तो ये 2023 का इलेक्शन है, उसमें जाने के हम काबिल होंगे। सर जी, बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से फिर पंजाब हुकूमत 12 अरब रुपए कर्ज ले रही है। अभी खान साहब के भी बारे में कहा जा रहा है कि वो 5 अरब डॉलर कर्ज लेके आए हैं। तो ये कर्ज कब तक आप लेते रहेंगे? आपने तो कहा था खान कर्ज नहीं साहब लेना। को कोई खुशी नहीं है कर्ज लेने की। कर्ज जो है कि ये जब पाकिस्तान इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बने तो ये हालात थे कि हम 6 महीनों के अंदर डिफ़ाल्टर होने जा रहे थे। हम अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें देने नहीं पा रहे थे, हमारे बैंक डिफ़ाल्टर होने जा रहे थे। ये इन 3-3.5 साल के अंदर जो इमरान खान ने माशी लिहाज से पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा किया है, ये उन लोगों के कर्जे हैं जिन्होंने 40 साल से ये कर्जे लिए। उनकी एक साथ के मद में हम लोगों को पैसे देना पड़ते हैं। अगर हम ये एक साथ की मद में पैसे ना दें, वो कर्जा दर कर्जा होता चला जाता है। इमरान खान ने तो इन 3-3.5 सालों में इनकी जो किस्तें थी वही उतारी हैं, उसने नया कर्जा कोई भी नहीं लिया। अगर उसने कोई नया कर्जा लिया तो बताएं, बस ये हमारे मुखालिफ इस चीज़ का शोशा उड़ाते हैं जी कि इन्होंने कर्जे ले लिए। अगर हम ना लेते, अगर हमारे पड़ोसी ममालिक हमारी मदद ना करते, अगर हम IMF में ना जाते तो हम खुशी से नहीं गए। ये अपने दौर में 5-5, 6-6, 7-7 मरतबा गए हैं, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौर में जो एक्सपोर्ट बढ़ी है वो पाकिस्तान की तारीख में कभी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ी। आज आप गुजरांवाले चले जाएँ, फैसलाबाद चले जाएँ, मुल्तान में चले जाएँ, जहाँ पर लोहे की जो इनकी जो मशीनें थे वो किलो के भाव बिकती थी। आज वही मशीन 2-2, 2.5, 3-3 लाख रुपए की मिलती नहीं है। लेबर शॉर्ट है, 24-24 घंटे काम हो रहा है। पाकिस्तान के ज़रिए मुबादला के ज़खायर बढ़े हैं और इंशाल्लाह ताला इस 7 साल के अंदर में और बेहतरी आएगी और पाकिस्तान माशी लिहाज से भरपूर तरीके से अपने पाँव पर खड़ा होगा। अच्छा सर, यही अपोजिशन ने फिर एक शोशा छोड़ा है कि खान साहब चाइना गए हैं, उनको प्रोटोकॉल नहीं मिला। थोड़ी सी इसकी वजाहत करें। किस किस्म का प्रोटोकॉल होता है? सदर साहब उनको मिले हैं, वज़ीर-ए-आज़म साहब मिले हैं, और वहाँ पे एक ओलंपियन की गेम हो रही थी, उसके लिए वो 20 ममालिक के सरबराहान को वहाँ पे बुलाया गया था। जिस तरीके से उनको मिला है इस तरीके से उनको मिला। और पाकिस्तान के तमाम जो बड़ी हमारी मिनिस्ट्रियाँ, उनके सरबराहान भी वहाँ पर मौजूद थे और 3 दिन का दौरा था, कामयाब तरीन दौरा था। इसमें अब इनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है, मासवाए कीड़े निकालने के। सही। अच्छा सर, आइंदा इंतखाबात में PTI के साथ इत्तेहाद रहेगा या अलग से आप? मैं तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ का हिस्सा हूँ। शेख रशीद अहमद साहब का उनके साथ इत्तेहाद है, वो उस पर बेहतर तरीके से फैसला, उन्होंने कई मरतबा कह चुके हैं कि मैं तरीके इंसाफ के साथ आया हूँ और तरीके इंसाफ के साथ ही वापस जाऊँगा। आपके एक MNA के घर से सोलर प्लेट्स कोई उतार के ले गया। लोग कहते हैं अगर MNA अपना घर नहीं महफूज रख सकता तो लॉ एंड ऑर्डर की वो सिचुएशन किस तरह बेहतर करेगा? किसके MNA के घर से? सर ये आपके अपना खुर्रम नवाज साहब के घर से 25 लाख की सोलर प्लेटें जो हैं वो कोई चोर उतार के ले गया। उन्होंने मेरे नोटिस में नहीं है जी, मेरे उनके पास 25 लाख की उन्होंने लगाई होगी, उनको पता होगा, मेरे नोटिस में नहीं है। अच्छा सर, आइंदा इंतखाबात में
کیا لاہے عمل آپ اپنا رہے ہیں؟ کون سی؟ دیکھیں جی، ہم اپنی خدمت کی سیاست کے اوپر جائیں گے. ہماری 40 سالہ سیاسی زندگی ہے اس شہر میں. شیخ رشید احمد صاحب 1985 سے لے کے 2022 تک کوئی سنگل ٹیڈی پینی کا کرپشن کا الزام ہم پر نہیں. ہم پہ الزام ہے تو یہ الزام ہے کہ ہم نے شہر کی بیٹیوں کے لیے اسکول بنائے ہیں، کالجز بنائے ہیں، یونیورسٹیاں بنائی ہیں، اسپتال بنائے ہیں. ہمارے مخالفین جب بھی اقتدار میں آئے انہوں نے اپنی فیکٹریاں بنائی ہیں، FDN کے کوٹے لی ہیں، ان کے بینک بیلنس بنے ہیں، ان کی فیکٹریاں بنی ہیں. شیخ رشید احمد صاحب کے خاندان پر میرے سمیت کوئی ایک سنگل ٹیڈی پینی کا یہ چار ثابت کر کے بتائیں. حالانکہ زندگی کا تقریباً 70% حصہ ہم نے اقتدار میں گزارا ہے، اور یہ شہر اس چیز کا گواہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جب بھی اقتدار دیا ہم نے شہر کی خلوص نیت کے ساتھ خدمت کی ہے. اور اس 3 سال کے عرصے کے اندر ہم نے 2 یونیورسٹیاں، ماں بچے کا اسپتال، 125 روپے کا لئی ایکسپریس وے، 60 کروڑ روپے کی لاگت سے پانی کی اسکیمیں، وزیر اعظم عمران خان کے اربوں روپے کے فنڈ ہیں. ہماری یہی خدمات ہے. اس کے عوض ہم لوگوں کے پاس جائیں گے اور لوگوں سے درخواست، اور سب سے بڑا ہمارا ہیلتھ کارڈ ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا ہے. اس سے پہلے جب بے نظیر انکم سپورٹ تھی، بیت المال تھا، ہر موجودہ جو حکومت ہوتی تھی اس دور کی وہ اپنے ہی رشتہ داروں میں، اپنے ہی لوگوں میں یہ بانٹتے تھے. آج یہ پہلی دفعہ تاریخ میں ہوا ہے کہ اس ملک کے سابقہ 3 بار وزیر اعظم رہنے والے کو بھی ہیلتھ کارڈ 10 لاکھ کا حکومت نے جاری کیا ہے. شہر میں ہمارے مخالفین کے وہ لوگ جو سیول اسپتال BBH میں اور ہولی فیملی میں دھکے کھایا کرتے تھے، وہ اب اس 10 لاکھ کے ہیلتھ کارڈ کے ذریعے پرائیویٹ اسپتالوں میں اپنا علاج مفت کروائیں گے. اور چھوٹے موٹے نہیں، قائد اعظم اسپتال سے لے کر جو اس راولپنڈی شہر کے اندر پرائیویٹ اسپتال ہے، غریب کو اس چیز کا کوئی دکھ پریشان، لوگ سسکیاں لے کے مر جاتے تھے. جب لوگوں کو پتہ چلتا تھا وہ ہارٹ کا پیشنٹ ہے، جگر کا پیشنٹ ہے، ڈائلسس کا پیشنٹ ہے، اس کی اور بڑی چیزیں پرابلم، اسپتال ہی نہیں جاتے تھے، خدا سے دعا کرتے تھے کہ یا باری تعالیٰ ہماری موت آ جائے. لیکن اب ان کو یہ اس چیز کا احساس ہے کہ ان کی جیب میں 10 لاکھ کا ہیلتھ کارڈ اب بلا تفریق کارڈ ہے. اگر آپ کا پنڈی کا مستقل ایڈریس ہے تو آپ کی جیب میں بھی آپ کا شناختی کارڈ جو ہے ہیلتھ کارڈ ہے، اور اس ہیلتھ کارڈ کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ 2023 کا ہم الیکشن لڑیں گے. سر آپ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف کا بھی ہیلتھ کارڈ بن گیا ہے، تو کیا کہیں گے ان کو پاکستان آ کے علاج کروانا؟ یہ دیکھیں نا جی، ایک بہت بڑا پیغام ہے. میں نے یہ پہلے کہا کہ میری جو 22 سالہ سیاسی زندگی ہے، میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کب بھی جو شخص اقتدار میں اپنے مخالف کو بھی اس چیز میں لے کے آئے. اس حکومت نے احساس پروگرام اور ہیلتھ کارڈ کے ذریعے سب سے پہلے کوئی MNA MP سفارش نہیں کر سکتا، کوئی کونسلر سفارش نہیں کر سکتا. بلا تفریق اساس جو کفالت پروگرام ہے، اساس کا جو یہ کورونا کے تحت جو لوگوں کو پیسے تقسیم کیے گئے، اور اس کے بعد جو ہیلتھ کارڈ ہے اس کو بلا تفریق تقسیم کا مطلب یہ ہے نواز شریف صاحب کو بھی پاکستان آنا چاہیے، اور پاکستان ان کا ملک ہے، اور پاکستان میں آ کر ان تمام چیزوں کو ان کو فیس کرنا چاہیے. اپنے ووٹرز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں اپنے ووٹر کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جی کہ 3.5 سال کی ہماری کارکردگی آپ کے سامنے، اور حلقہ یہ NA60 جس کا میں نے ہوں، یہ لوارس حلقہ تھا. یہاں پر لوگ آتے تھے، جیتنے کے بعد اس علاقے کا رخ نہیں کرتے تھے. 40 سال سے لوگوں نے کبھی زندگی میں اپنے MNA سے ہاتھ ہی نہیں ملایا تھا، MP سے ہاتھ ہی نہیں ملایا تھا. میں نے یہاں پر آ کے ایک تبدیلی لے کر آیا ہوں، لوگوں کے گلی محلے کی سطح پر وہاں پر جا کے کام کروایا جہاں پر لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. پانی کا مسئلہ بھی حل کروانے جا رہا ہوں. یہ 3.5 سال جو آپ کی خدمت کی ہے، اس 1.5 سال میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کام کر کے دکھائیں گے. 5 سال بعد میں اپنے ووٹروں، سپورٹروں، حلقے کے لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنی خدمت کے عوض آئیں گے. اگر ہماری ذات پہ کوئی کرپشن کا چارج ہو، اگر ہم نیب زدہ ہوں تو بے شک ہمیں ووٹ نہ دیں. اگر ہم نے شہر کی خلوص نیت کے ساتھ خدمت کی ہے تو ووٹ ہمارا حق بنتا ہے. بہت شکریہ سر. بڑی مہربانی. ناظرین، آپ نے شیخ راشد شفیق صاحب کی باتیں سنی. اپنی قیمتی رائے ہمیں ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. حق اور سچ کی آواز، عوام کے مسائل کو منظر عام پر لانے، اقتدار کے ایوانوں سے عوام کی دہلیز تک پاکستانی عوام کی آواز، پاکستان کا قومی اخبار ڈیلی اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری کامیاب سالگرہ پر قوم کو مبارکباد. 12 کلر صفحات پر مشتمل ڈیلی اخبار حق نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا. عوامی اور قومی ایشوز، ملکی مسائل، عالمی منظرنامے، عوامی مسائل پر بے لاگ تبصروں اور مسائل کو اجاگر کرنے میں سب سے آگے رہنے والے قومی اخبارات میں ڈیلی اخبار حق نے نمایاں کردار ادا کیا. ملک میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کی آواز کو اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے کے لیے پرعزم میری اور آپ کی آواز ظلم کے خلاف ڈیلی اخبار حق، حق نیوز.